सच हमेशा कड़वा होता है। इस बात को हम सब बखूबी जानते हैं, और अगर हम इसी बात को अपने सामने रख कर पिछले दिनों एक सामने आने वाले उस बयान पर गौर करें जो हमारे साबका MPA एजाज़ आलम की तरफ से दिया गया, जो चर्च के हवाले से था, और ये पंजाबी में एक मुहावरतन बात की गई जिसका मतलब ये है कि हम सब बतौर चर्च के अपना एहतसाब करें, अपना जायज़ा लें और अपने बारे में ये जानने की कोशिश करें कि गलतियाँ कहाँ पर हैं, कोताहियाँ कहाँ पर हैं, या कहाँ पर मामलात ख़राब हैं, और फिर हम उनको सुधारने की कोशिश करें। और हमें इस बात का भी पता है कि ये जिस तनाजुर में बात की गई कि पिछले दिनों जो एक वाक़या रूनुमा हुआ मारिया शहबाज का और उसके कम उम्र होने का, और फिर उसके निकाह को लेकर जो सारे मामलात चल रहे हैं, हम सब बखूबी इन हालात से और इन मामलात से वाकिफ़ हैं। और इन सारी बातों को अगर हम अपने सामने रख कर इस बात का जायज़ा लें कि एजाज़ आलम साहब ने जो बात की, क्या वो वाकई दुरुस्त है, अगर देखा जाए तो इसमें हमें कोई शक नज़र नहीं आता, क्योंकि सच हमेशा कड़वा होता है। अगर हम बहसियत चर्च के बात कर लें तो भी, अगर हम बहसियत एक मुआशरे के बात कर लें तो भी, अगर हम बहसियत एक कलीसिया के बात कर लें तो भी, और अगर हम बहसियत एक ख़ानदान के बात कर लें तो भी, ये बात हमें सच्ची मालूम होती है कि हमें ज़िंदगी के हर शोबे में अपने अपने मामलात को देखने की और अपने आप को जांचने और परखने की किस कदर ज़्यादा ज़रूरत है। चूँकि मामलात चल रहे हैं क्रिश्चियन मैरिज को लेकर, और ख़ास तौर पर हमारी नौजवान नस्ल को लेकर, और जब ये बात की गई बहसियत एक चर्च के, तो असल में ये बात उजागर करने की कोशिश की गई कि बहसियत एक चर्च के और बहसियत एक कलीसिया के हमें इस बात को संजीदा लेने की ज़रूरत है। लेकिन हमें इस बात का भी पता है कि इन सारी कोशिशों के बावजूद जो नतीजा है वो क्या निकलेगा। अगर आप इन सारी बातों को अपने सामने रखें और चर्च भी अपना किरदार अदा करे, मुआशरा भी अपना किरदार अदा करे, और अगर एक कलीसिया भी अपना किरदार अदा करे, एक ख़ानदान भी अपना किरदार अदा करे, एक जो बाप है या माँ है या जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग हैं, अगर वो सब अपना अपना किरदार अदा करें, तो भी जो नतीजा है वो 100% सामने नहीं आ सकता। हमें इस बात का इल्म है। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि ऐसा फिर हरगिज़ नहीं है कि हम अपना किरदार अदा करना छोड़ दें। चर्च को अपनी जगह पर अपने किरदार को अदा करने की ज़रूरत है, मुआशरे को अपनी जगह पर रहकर अपने किरदार को अदा करने की ज़रूरत है, कलीसिया को भी अपने किरदार को अदा करने की ज़रूरत है, ख़ानदान को, बाप को, माँ को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, सबको अपना अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। लेकिन इन सारे मामलात में जो हमारा फोकस है वो है हमारी नौजवान नस्ल, वो है हमारे बेटे और हमारी बेटियां। तो क्या ये सब कुछ करने से हम 100% नतीजा अखज़ कर सकते हैं? यकीनन इसका जवाब हम कह सकते हैं कि ऐसा मुमकिन नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर हम उसी एजाज़ आलम साहब के जो उनका मुहावरा उन्होंने इस्तेमाल किया, अगर हम उसी को अपने सामने रखें, तो इसका मतलब ये है कि अगर ये बात शख्सी तौर पर की जाए, क्योंकि मामला है नौजवानों का, और खुदा का पाक कलाम हमें यकीनन इसके बारे में सिखाता है, जहाँ पर खुदा का पाक कलाम वालिदैन से मुखातिब होकर ये बात करता है कि हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमने ये बातें जो खुदा के पाक कलाम में लिखी गई हैं, हमने ख़ुद भी इनको सीखना है और हमने अपनी औलाद के ज़हन नशीन भी करना है। इस्तिस्ना की किताब के 6 बाब में हमें ये बात लिखी हुई मिलती है। फिर इसके साथ हमें इस बात का भी पता है कि औलाद खुदा की तरफ से मिरास है, और खुदा चाहता है कि हम उनकी तरबियत करें, उनको तालीम
دیں، لیکن سب سے اہم جو کردار ہے اس معاملے میں وہ ہے ہماری نوجوان نسل کا، وہ ہے ہمارے بیٹوں اور بیٹیوں کا، کیونکہ اب جب تک وہ اس بات کو سنجیدہ ہی نہیں لیں گے، جب تک وہ خود ہی اپنے آپ کو اس معاملے میں سامنے لے کر نہیں آئیں گے، جب تک وہ خود محتاط نہیں ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر جب تک وہ خدا کے پاک کلام کو اپنے ذہن کے اندر، دلوں کے اندر اور خیالوں کے اندر نہیں رکھیں گے، اس وقت تک جو نتیجہ ہے وہ ہماری توقع کے مطابق نہیں آئے گا۔ اور اس معاملے میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کا بندہ مقدس داؤد لکھتا ہے 119ویں زبور میں، جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھے، کہ ایک نوجوان، ایک بیٹا اور ایک بیٹی ان معاملات سے کیسے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے۔ تو اس کا جواب بھی وہیں پر آگے ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ سو اپنی اپنی جگہ پر ہم سب کو یہ کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر میں یہ بات نوجوان نسل کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اپنا جائزہ خود لیں، اپنے آپ کی حفاظت خود کریں، اپنے آپ کو ہمیشہ خدا کی تابعداری میں دیں، ہمیشہ خدا کے پاک کلام کو سنجیدہ لیں، اور نہایت محتاط انداز کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھیں۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ حملے نہ ہوں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ کو آفرز نہ دی جائیں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ کی ٹانگیں نہ کھینچی جائیں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ حالات سازگار بن جائیں۔ قانون سازی اپنی جگہ پر، چرچ کا کردار اپنی جگہ پر، خاندان کا کردار اپنی جگہ پر، لیکن آپ کو خود اپنا جائزہ لینا ہوگا، کیونکہ چرچ ہر وقت آپ کے ساتھ نہیں رہے گا، والدین سدا آپ کے ساتھ نہیں رہتے۔ آپ نے گھر سے نکلنا ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، آپ نے گھر سے نکلنا ہے جاب کے لیے، آپ نے گھر سے نکلنا ہے بہت سے اور معاملات کو لے کر آپ نے گھر سے نکلنا ہے، اور جب آپ نے گھر سے نکلنا ہے تو پھر ظاہری سی بات ہے اس طرح کے حالات آپ کو فیس کرنا پڑیں گے، اس طرح کے معاملات درپیش ہوں گے۔ لیکن اگر خدا کا پاک کلام واقعی آپ کے ذہن کے اندر ہے، آپ کے دلوں کے اندر ہے اور آپ کے خیالوں کے اندر ہے، تو پھر یہ بات یاد رکھیں، دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو اپنے ایمان سے ہٹانے نہیں پائے گی۔ سو ضرور اس بات کو اپنے سامنے رکھیں، اور میری نوجوانوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ ضرور خدا کے پاک کلام کو سنجیدہ لیا کریں، ہمیشہ اپنے آپ کو خداوند کی سپردگی میں دیا کریں، کیونکہ تیرا راکھا نہ کدی انگلاوے، تیرے رب نو نیندر بھی نہ آوے۔ ہمارا خدا ہمیں ایسا ہی کرنے کا فضل عطا کرے، آمین۔